मंजिलों का कौन जाने, रह गुजर अच्छी नहीं। सरदार सलीम साहब, क्या बात, उसकी आंखें खूबसूरत है, नजर अच्छी नहीं। अब तो लगता है कि आ जाएगी बारी मेरी, वाह, किसने दे दी तेरी आंखों को सुपारी। वाह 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 वाह। देखिए, आप बस आपके ज़रा सा दिल तक पहुंचने की ज़रूरत है, दर एहसास पे दस्तक देने की ज़रूरत है। इंशाल्लाह आप बैरिस्टर साहब के जिस तरह हुए हैं, इस तरह इस मुशायरे में तमाम शायरों के हो जाएंगे। मैं फिर शेर सुनाता हूं आपको कि किसने, अब तो लगता है कि आ जाएगी बारी मेरी, किसने दे दी तेरी आंखों को सुपारी मेरी। वाह वाह। अहलिया ने हैदराबाद, दिन में मिल लेते कहीं, रात ज़रूरी थी क्या। दिन में मिल लेते कहीं, रात ज़रूरी थी क्या, बेनतीजा ये मुलाकात ज़रूरी थी क्या। वाह। इस तरफ भी आपको समझ आ रही है, ज़रा सा कितने खूबसूरत लोग हैं आप। वाह वाह। दिन में मिल लेते कहीं, रात ज़रूरी थी क्या, बेनतीजा ये मुलाकात ज़रूरी थी क्या। मुझसे कहते तो मैं आंखों में बुला लेता तुम्हें, भीगने के लिए बरसात ज़रूरी थी क्या। वाह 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 वाह, क्या बात है। मुझसे कहते तो मैं आंखों में बुला लेता तुम्हें, हाय। मुझसे कहते तो मैं, अगर तुम हो असद साहब, अगर तुम हो तो घबराने की कोई बात थोड़ी। क्या बात है बैरिस्टर साहब, अगर तुम हो तो घबराने की कोई बात थोड़ी है, जरा सी बूंदा बांदी है, बहुत बरसात थोड़ी है। वाह वाह, अरे वाह। अगर तुम हो तो घबराने की कोई बात थोड़ी है, जरा सी बूंदा बांदी है, बहुत बरसात थोड़ी है। ये राह इश्क है, इसमें कदम ऐसे ही उठते हैं। अगर तुम हो तो घबराने की कोई बात थोड़ी है, जरा सी बूंदा बांदी है, बहुत बरसात थोड़ी है। ये राह इश्क है, इसमें कदम ऐसे ही उठते हैं। मोहब्बत सोचने वालों के बस की बात थोड़ी है। ये राह इश्क है, जिंदाबाद, क्या बात है। ये राह इश्क है, इसमें कदम ऐसे ही उठते हैं। वाह। और बहुत जिम्मेदारी के साथ आंखों पर फिर शेर सुना रहा हूँ आपको कि मेरा अरमा मेरी ख्वाहिश नहीं है। इम्तियाज़ जलील साहब, मेरे मोहसिन, मेरे करम फरमा यहाँ पर बैठे हुए हैं, उनकी भी तवज्जो चाहता हूँ। बशर साहब हैं, विजय तिवारी साहब हैं, सागर भाई हैं, तमाम ही दोस्त अहबाब मेरे यहाँ पर है कि मेरा अरमा, सुनिएगा दोस्तों, मेरा अरमा मेरी ख्वाहिश नहीं है, मेरा अरमा मेरी ख्वाहिश नहीं है, ये दुनिया मेरी फरमाइश नहीं है। मेरा अरमा मेरी ख्वाहिश नहीं है, ये दुनिया मेरी फरमाइश नहीं है। मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मेरी आंखों में गुंजाइश नहीं है। वाह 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 वाह। मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मेरी आंखों में गुंजाइश नहीं है। घर की तकसीम में अंगनाई गंवा बैठे हैं, वाह। फूल गुलशन से शिनासाई गंवा बैठे हैं। बात आंखों से समझ लेने का दावा मत कर, हम इसी शौक में बीनाई गंवा बैठे। वाह। घर की तकसीम में अंगनाई गंवा बैठे हैं, फूल गुलशन से। जरा सा सरदार सलीम साहब आप भी साथ दें मेरा, तो जरा सा और आसानी हो जाएगी इन लोगों से हम आहंग होने में, इनका ख्याल होने में। मैं आपके साथ हूँ। घर की तकसीम में अंगनाई गंवा बैठे हैं, फूल गुलशन से शिनासाई गंवा बैठे हैं। बात आंखों से समझ लेने का दावा मत कर, हम इसी शौक में बिनाई गंवा बैठे हैं। बैरिस्टर साहब जानते हैं कि हमारे मुल्क में कितनी जहरीली आवाज़ें कहाँ कहाँ से सुनाई दी जाती है। इम्तियाज़ जलील साहब को तो और भी ज़्यादा इस चीज़ों का और बैरिस्टर साहब को सामना करना पड़ता है पार्लियामेंट में जाकर। और हमारे दोस्त, हमारे भाई अकबरुद्दीन अवैसी साहब को, यहाँ वो हिज़्ब इख्तिलाफ़ के रहनुमा है, वो लीडर ऑफ अपोजिशन है। मैं इन तमाम के सियासी शऊर का, इनकी बसारत का, इनकी बसीरत का फ़ैन हूँ। मैं यकीन जानिए आपके जिस तरीके से असदुद्दीन अवैसी साहब डिबेट, मैं अक्सर देखता हूँ इनके डिबेट जब भी आते हैं, तो मैं इनके सियासी शऊर का ज़बरदस्त फ़ैन हूँ। इनके लिए, अपने लिए और हम सब के लिए और हिंदुस्तान की तरक्की के लिए, जश्न आज़ादी की कामयाबी के लिए एक मरतबा ज़ोरदार तालियाँ बजा दे, पूरा पिंडाल तालियाँ बजा दे, ताकि मैं इस तरह तल्ख न। और बैरिस्टर साहब ये बता दीजिएगा उन लोगों को कि इस तरह तल्ख नवाई से नहीं चलता है। वाह। इस तरह तल्ख नवाई से नहीं चलता है, काम दुनिया में बुराई से नहीं चलता है। वाह वाह वाह। इस तरह तल्ख नवाई से नहीं चलता है, काम दुनिया में बुराई से नहीं चलता है। प्यार जिंदा है जमाने में भले लोगों से,
پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا ہے۔ آہا پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا ہے۔ میرے بچوں کی عبادت بھی ہے اس میں شامل، گھر فقط میری کمائی سے نہیں چلتا۔ واہ واہ میرے واہ، بچوں کی عبادت بھی ہے زندہ باد، کیا بات ہے۔ اس طرح تلخ نوائی سے نہیں چلتا ہے۔ بچوں پر مجھے شعر یاد آ گیا، میرے بچوں کی عبادت بھی ہے اس میں شامل، گھر فقط میری کمائی سے نہیں چلتا، کہ واہ۔ ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، واہ۔ ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، جو بزدل ہیں مہورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، جو بزدل ہیں مہورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ ہمیں لیکن سفر کی مشکلوں سے ڈر نہیں لگتا کہ ہم بچوں کی صورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ واہ واہ، ہمیں لیکن سفر کی مشکلوں سے ڈر نہیں پھر بچوں پر مجھے شعر یاد آ گیا۔ دوستو آج میری عمر 52 برس کی ہونے کو ہے، 50 سال سے زیادہ کا میں ہو چکا ہوں۔ میں اپنے لیے پریشان نہیں ہوں، اپنے بچوں کے لیے پریشان ہوں، آپ کے بچوں کے لیے پریشان ہوں، میں اپنی ان قوم و ملت کے ان نونہالوں کے لیے پریشان ہوں جو اس وقت چھوٹے ہیں۔ تب میں ان کی فکر کرتا ہوں تو یہ شعر مجھ سے ہوتا ہے کہ دیارے عشق و محبت کو جلتے دیکھتا ہوں، دیارے عشق و محبت کو جلتے دیکھتا ہوں، میں اپنے دل سے دھواں سا نکلتے دیکھتا ہوں۔ خدا کرے میرے بچوں کو پھول مل جائیں، میں ان کو خواب میں کانٹوں پہ چلتے دیکھتا ہوں۔ اوہو، واہ واہ، دیارے عشق و محبت کو جلتے دیکھتا ہوں، اللہ اکبر، دیارے عشق و محبت کو جلتے دیکھتا ہوں، واہ واہ، میں اپنے دل سے دھواں سا نکلتے دیکھتا ہوں۔ خدا کرے میرے بچوں کو پھول مل جائیں، میں ان کو خواب میں کانٹوں پہ چلتے دیکھتا ہوں۔ واہ، دل کیا، جان کیا، دل کیا، درد کیا، جان کیا ہے میں نے، واہ، دل کیا، درد کیا، جان کیا ہے میں نے، آپ کو کتنا پریشان کیا ہے، واہ، دل کیا، درد کیا، جان کیا ہے میں نے، آپ کو کتنا پریشان کیا ہے میں نے۔ اور اتنا مغرور نہ بن، مجھ کو سمے کہتے ہیں، اتنا مغرور نہ بن، مجھ کو سمے کہتے ہیں، بادشاہوں کو بھی دربان کیا ہے میں نے۔ واہ اتنا واہ، مغرور نہ بن، اتنا مغرور نہ بن، مجھ کو سمے کہتے ہیں، بادشاہوں کو بھی دربان کیا ہے میں نے۔ اور سارے پھولوں کی حفاظت ہے تیرا پہلا فرض، سارے پھولوں کی حفاظت ہے تیرا پہلا فرض، تجھ کو گلشن کا نگہبان کیا ہے میں نے۔ کیا بات ہے، سارے پھولوں کی حفاظت ہے تیرا پہلا فرض، کیا کہنے، تجھ کو گلشن کا نگہبان کیا ہے میں نے۔ اور جیسا کہ یہ موضوعاتی مشاعرہ ہے، اس میں جنگ آزادی میں مسلمانوں کا کردار اور ان کے کارناموں کے تحت اس مشاعرے کا اہتمام کیا گیا ہے کہ چشمے فلک نشین سے دیکھا نہیں گیا، واہ، چشمے فلک نشین سے دیکھا نہیں گیا، جگنو مہ مبین سے دیکھا نہیں گیا، واہ، چشمے فلک نشین سے دیکھا نہیں گیا، جگنو مہ مبین سے دیکھا نہیں گیا، اب کے منافقین میں میرا بھی نام تھا، یہ بھی منافقین سے دیکھا نہیں گیا، واہ، چشمے فلک نشین سے دیکھا نہیں گیا، جگنو مہم۔ ایک شعر پڑھ رہا ہوں دارالسلام کی اس ادبی عدالت میں، بیرسٹر صاحب کو گواہ بنا کر، امتیاز جلیل صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب کو گواہ بنا کر شعر پڑھ رہا ہوں کہ چشمے فلک نشین سے دیکھا نہیں گیا۔ جنگ آزادی میں، تحریک آزادی میں مارا جانے والا ہمارا پہلا شہید ٹیپو سلطان سے لے کر آخری شہید تک، ہمارا دیش کے پرتی قربانیاں دینے کا جذبہ اور حکومتوں کا ہمارے تئیں جذبہ، دونوں میں کیا فرق ہے کہ چشمے فلک نشین سے دیکھا نہیں گیا، جگنو مہ مبین سے دیکھا نہیں گیا، اب کے منافقین میں میرا بھی نام تھا، یہ بھی منافقین سے دیکھا نہیں گیا، بس ایک سرسری سی نظر ڈال دی گئی، میری طرف یقین سے دیکھا نہیں گیا، واہ بس واہ، ایک سرسری سی نظر ڈال دی گئی، کیا بات ہے، بس ایک سرسری سی نظر ڈال دی گئی، میری طرف یقین سے دیکھا نہیں گیا، میری طرف یقین سے دیکھا نہیں گیا۔